अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दिलो या बखून की फ़ाकर नमा मन ब्या वाडम संगे कबले शु जो जीमेल अकाउंट जुट को और प्रोफाइल था अक्स फुर तकड़ो उस रज़म जीमेल ना बाद रज़म बदे अक्स क्लिक को या गनावरुस रज़म ऐड अनदर अकाउंट या गनावरुस ब्या रज़म को गूगल बंदे ब्राउज़र बदे क्लिक को उस ब्या रज़म क्रिएट क्लिक को क्रिएट के ऑप्शन अंदर के यू फॉर माई पर्सनल यूज़ दोयम फॉर वर्क और माई बिजनेस अवाल ने शख्सी अकाउंट जुड़ेगी दोयम तजारत पर तरीका बूढ़ो ये वादा तो माई पर्सनल यूज़ बने क्लिक को अगर अब रज़म क्रिएट अ गूगल अकाउंट इंटर योर नेम बदे के अवाल के अफल नंबर को फर्स्ट नेम और अखन खले के तो यो अकाउंट मिसाल जुड़ा हुआ अकाउंट जुड़ा हुआ दे जान पनुम सरा बदे दोयम खना खले के सर ने मिसाल तखलुस को लगी तखलुस पर के खपल वक्त का वर कभी कने वर कभी मिसाल जो जान खान वर को पर दे मिसाल बदे दरिया के भी यार ने काल वर के दे गिदने नेठा उस पर जेंडर के वशे तो लिखे जेंडर के कन्नरी ना खजनाई मिल जुड़े भी फीमेल में इंतखाब कन्नरी ना जुड़े भी मेल इंतखाब लेकिन अब सब पर नेक्स्ट क्लिक होके इधर अब तो बस के तो ईमेल तो जुड़ के कि किस ईमेल जुड़ा है उस बा पासवर्ड वर के किस पासवर्ड जुड़ा है उस पे ब्याह नेक्स्ट पे तो जीमेल जुड़ सो उस पर नेक्स्ट पे ब्याह उस पे आई एग्री पर क्लिक हो गए वो जीमेल जुड़ सो उस पर आशे जो गोड़े जे जीमेल था तो प्रोफाइल आकस वाला गए रावश पे दे आकस पे क्लिक हो गए इन वो सब आशे जान खान पुन जिकिम तो अकाउंट जुड़े वो जान खान पे क्लिक हो गए ये गना वो सब राशे ब्याह बदे जे या बदे आकस जाए क्लिक हो गए ये गना वो सब राशे बदे गूगल अकाउंट क्लिक हो गए उस बराबर मिसल का गोड़े अक्स न मुख्ता रिकवरी ईमेल और रिकवरी ईमेल हम बत अटकवले शे अड रिकवरी फोन नंबर और रिकवरी ईमेल बदे पर क्लिक होगी उस पर आशे जो रिकवरी ईमेल पर क्लिक हो गई अड ऑन ईमेल एड्रेस पर क्लिक होगी रिकवरी ईमेल जगह पर के रिकवरी ईमेल और रिकवरी फोन नंबर का शेयर थे ईमेल आईडी खराब आशो या पल से मुश्किल के रागल और या पासवर्ड तो हेर सुन रिकवरी फोन नंबर रिकवरी ईमेल पोज दरिया कवल रशे जी तबीयत फल ईमेल पाल के मकसद आज जगह रिकवरी ईमेल या रिकवरी फोन नंबर था यू कंफर्मेशन कोड वर्दी आ कोड बा उदे कंफर्मेशन वेरिफिकेशन कोड जाए के वर्क इन तसबा जीमेल पे तपाल तो ये रिकवरी ईमेल और कॉम gmail.com उस पर सेव की उसके फ़ोन नंबर वही टेलीफोन मरा कभी और कॉल के मिसाल देखा बरी जिनवर को टेलीफोन मरा और कॉल टेलीफोन मरा किन का बोले चाका जीमेल अकाउंट तो पासवर्ड है शो जाए ये टेलीफोन पर मेरे पुल दे कॉल जितना कंफर्मेशन कोड लास्ट नो तो कॉल फल जीमेल पाल के इन बाद बा ब्याह बदे क्लिक हो गए जे बंदे पे क्लिक हो गए ताका अगजाय बंदे इन और सब ब्याह राशाई
په دغې جان خان باندې به کلیک وکړئ. ته به د بیک بټن باندې به پاس شئ دغې پیج څخه یا پاڼې څخه. ورسره بیا راشئ پرسنل انفارمیشن به کلیک وکړئ. په پرسنل انفارمیشن کې به په دغې بیسیک انفارمیشن کې به په دغې پروفایل پکچر باندې کلیک وکړئ. ورسره به اډ پروفایل پکچر کلیک وکړئ. بیا دا ځای کې دوه اپشن درکوي، یو لیسټریشن په نوم سره دا چې په خپله دا عکسونه شی لري، یو ډیوایس مقصد دا چې ته غواړې چې په ټریټمنټونه کې عکس ورکړي هغه ټریټمنټونه عکس ورکولی شي. زه فی الحال داسې یو پریکټس لپاره هغه جوړوم، تاسو لپاره آی ډي جیمیل اکاونټ جوړوم. زه همدې ځای نه یو عکس ورته انتخابوم. پر دې مثال ما همدا عکس ورته انتخاب کړو. د پروفایل عکس ورته کېدلو کې لږ وخت نیسي، منتظر ورته اوسېږئ. دلته څلور قدر کې اپشن مثال خبرې به دا شکل غواړي، به دا غواړي په کوم شکل چې ته عکس ورته برابروې، کوم بیکګراونډ خوند درکوي نو ته یې انتخاب کوئ. بل رنګ ورته بدلولی شئ او بل د عکس کراپ کولی شئ او روټیټ کولی شئ، خو دلته غرض نه پوهیم. یعنې وروسته به یې نیکسټ کړئ. نیکسټ نه وروسته به سیو اس پروفایل پکچر په کلیک وکړئ. اوس پروفایل ته عکس پورته شو، غواړئ چې عکس ورته بدل کړئ، په دې چینج اپشن به کلیک وکړئ. که غواړئ چې نه د عکس نه ریموو کوم ختموم، به دا ریموو به کلیک وکړئ. خو زه یې نه ریموو کوم، بېرته په دغې بیک بټن واپس راځم. نو که فکر وکړئ عکس پورته شو، همدا وه جیمیل اکاونټ جوړېدلو طریقه هم همدا شان ریکاوري فون نمبر ریکاوري جیمیل ورکولو طریقه همدا شان پروفایل ته عکس پورته کېدلو طریقه. زما یوټیوب چینل، ټلیګرام چینل، فیسبوک پاڼه، انسټاګرام پاڼه در سره سبسکرایب، فالو، لایک، همدا شان ښکلې ښکلې ګټورې ویډیوګانې وګورئ، ملګرو ته شیر کړئ. خوښ به شم.